बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे भाइयों और बहनों, आप सब खैरियत होंगे। आज के दिन किसी भी वक्त ये दुआएं पढ़ लो। रिज़्क की, हाजत की, बीमारी की, हर किस्म की मुश्किल हल हो जाएगी, हर किस्म की परेशानी दूर होगी। मेरे भाइयों और बहनों, अगर आप अल्लाह की रज़ा के तलबगार हैं, अल्लाह पाक इन दुआओं की बरकत से आपसे राजी हो जाएगा। अल्लाह पाक आपकी मुश्किलात हल कर देगा। आपकी ज़िंदगी के जितने भी मसाइल होंगे वो इन दुआओं की बरकत से हल हो जाएंगे। इन दुआओं को लाजिमी पढ़े, खुद भी पढ़े और दूसरों तक इस वीडियो को शेयर भी करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा लहा मा कसबत व अलैहा मक्तसबत रब्बना ला तुआखिज़ना इन नसीना औ अख्तअना रब्बना वला तहमिल अलैना इसरन कमा हमलतहु अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिना रब्बना वला तुहम्मिलना मा ला ताक़त लना बिहि वाअफ़ु अन्ना वग़फ़िर लना वरहमना अन्त मौलाना फंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन। या ज़ल जलालि वल इकराम या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीस ला इलाहा इल्ला अंत हुवा या मन ला यअलमु हुवा वला कैफ़ हुवा वला ऐन हुवा वला हैसु हुवा इल्ला हुवा या ज़ल मुल्क वल मलकूत या ज़ल इज़्ज़ति वल जबरूत या मलिक या कुद्दूस या सलाम या मुमिन या मुहैमिन या अज़ीज़ या जब्बार या मुतकब्बिर या खालिक या बर या मुसव्विर या मुक़द्दिर या मुफ़ीद या मुदब्बिर या शदीद या मुबदिल या मुईद या वदूद या महमूद या मअबूद या बईद या करीब या मुजीब या रकीब या हसीब या बदीअ या रफ़ीअ या मनीअ या समीअ या अलीम या हकीम या हलीम या करीम या क़दीम या अली या अज़ीम या हन्नान या मन्नान या दय्यान या मुस्तआन या जलील या जमील या वकील या कफील या मुकील या मुनील या मुतहहिर या कादिर या मुक्तदिर या कबीर या मुतकब्बिर या वाहिद या अहद या समद या मन लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। आमन्तु बिल्लाहि व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रुसुलिहि वल यौमिल आखिर वल क़द्रि खैरिहि व शर्रिहि मिनल्लाहि तआला वल बअसि बअदल मौत। ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अस्तगफिरुल्लाह सल्लल्लाहु अलैका या नूर हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीस सुब्हानल मलिकिल कुद्दूस ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु युहयी व युमीत व हुवा हय्युन ला यमूतु अबदन अबदा वल्लाहुल लज़ी ला इलाहा इल्ला हु।
عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى تسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم يا ذا الجلال والإكرام لا إله إلا الله محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم اشفني شفاء لا يغادر سقما اللهم ارزقني فيه رزقا واسعا طيبا السلام عليك أيها النبي رحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ذو الجلال والإكرام بيده الخير وهو على كل شيء قدير أستغفر الله ربي من كل ذنب أذنبته عمدا أو خطأ سرا أو علانية وأتوب إليه من الذنب الذي لا أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم إنك أنت علام الغيوب وستار العيوب وغفار الذنوب ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم إني أعوذ بك من أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم به وأستغفرك لما لا أعلم به تبت عنه وتبرعت من الكفر والشرك والكذب والغيبة والبدعة والنميمة والفواحش والبهتان والمعاصي كلها وأسلمت وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله آمنت بالله كما هو بأسمائه وصفاته وقبلت جميع أحكامه إقرار باللسان وتصديق بالقلب اللهم اغفر لي وارحمني وعافني واهدني وارزقني باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو
هو العلي العظيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء